दोस्तों, पिछली जमातों में आप मज़ाहिया मज़ामीन पढ़ चुके हैं और आप जानते हैं कि तंज़ यानी सटायर क्या है और मिज़ाह यानी ह्यूमर क्या है। तंज़ व मिज़ाह अगरचे दो मुख्तलिफ कैफियत हैं, लेकिन उर्दू अदब में अक्सर व बेशतर दोनों को साथ साथ इस्तेमाल किया जाता है। तंज़ के लिए ज़रूरी नहीं है कि उसमें मिज़ाह भी शामिल हो, लेकिन मज़ाहिया ढंग से तंज़ किया जा सकता है। ये दरअसल मिज़ाह निगारी है जिसमें तंज़ को शामिल समझ लिया जाता है। एक और बात यह है कि अदबी तहरीरों में तंज़ माशरती और अखलाकी इस्लाह के मकसद से होता है। किस्सा मुख्तसर ये है कि मज़ाहिया मज़ामीन जिन्हें पढ़ कर आप मुस्कुराते हैं या बेख्तियार हंस पड़ते हैं और मिज़ाह निगार हंसी हंसी में कोई गहरी बात कह देता है जिसे पढ़कर लुत्फ़ आता है और ज़िंदगी का कोई नया रुख भी सामने आ जाता है। दरसी किताब में शामिल सबक सवेरे जो कल आँख मेरी खुली इसी नवैयत का मज़ाहिया मज़मून है। इसको लिखा है पितरस बुखारी ने। पितरस बुखारी उर्दू अदब में मिज़ाह निगारी की तारीख़ में एक इम्तियाज़ी और बुलंद मकाम रखते हैं। उनका पूरा नाम सैयद अहमद शाह बुखारी था और उनकी पैदाइश अक्टूबर 1898 को पेशावर में हुई। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अंग्रेज़ी के उस्ताद की हैसियत से मुलाजमत का आगाज़ किया। उसके बाद ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल मुकर्रर हुए। अरसे तक इक़वाम मुत्तहिदा यानी यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन में एक बुलंद ओहदे पर भी फायज रहे। आपका इंतकाल 5 दिसंबर 1958 को न्यूयॉर्क में हुआ। पितरस बुखारी उर्दू अदब के बेहतरीन मिज़ाह निगारों में शुमार होते हैं। उन्होंने बहुत कम मज़ामीन लिखे, लेकिन उन मज़ामीन की नवैयत ये है कि वो उर्दू अदब का बेशकीमत सरमाया है। उनके मज़ामीन में मरहूम की याद, मुरीदपुर का पीर, सवेरे जो कल आँख मेरी खुली, हॉस्टल में पढ़ना, कुत्ते, उर्दू की आखिरी किताब, सिनेमा का इश्क और मैं एक मियाँ हूँ वगैरह शामिल हैं। उनके मज़ाहिया मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन पितरस के नाम से शाये हुआ है, जो मियार के एतबार से उर्दू तंज़ व मिज़ाह की तारीख़ में एक बुलंद मर्तबा तसनीफ़ करार दी जाती है। पितरस बुखारी के मज़ामीन की सबसे बड़ी खूबी ये है कि जिन वाक़यात को वो अपने मज़ामीन में पेश करते हैं वो अक्सर औक़ात मिज़ाह का पहलू नहीं रखते, लेकिन उस वाक़े को अपने अल्फाज के ज़रिए ऐसा कुछ बना देते हैं कि वाक़यात मज़ाहिया मालूम होने लगते हैं। मज़मून सवेरे जो कल आँख मेरी खुली में एक ऐसा वाक़या पेश किया गया है जो मज़ाहिया पहलू नहीं रखता। वाक़या हॉस्टल में रहने वाले तालिबे इल्म का है जो अपने साथी को सुबह जगाने के लिए कहता है ताकि इम्तहान की तैयारी कर सके, लेकिन वो साहब ऐसे अंदाज में और ऐसे बेतुकेपन के साथ उठाते हैं कि ये बात उसके लिए दर्द सर बन जाती है। आइए पहले इस मजमून के एक हिस्से को पढ़ लेते हैं। गीदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। हमारी जो शामत आई तो एक दिन अपने पड़ोसी लाला कृपा शंकर जी ब्रह्मचारी से बरसबील तस्करा कह बैठे कि लाला जी, इम्तहान के दिन करीब आए जाते हैं, आप सहर खेज़ हैं, ज़रा हमें भी जगा दीजिएगा। वो हज़रत भी मालूम होता है भूखे बैठे थे। दूसरे दिन उठते ही उन्होंने हमारे दरवाजे पर मुक्केबाजी शुरू कर दी। कुछ देर हम समझे कि ख्वाब है, अभी से क्या फ़िक्र करना, जब जागेंगे लाहौल पढ़ लेंगे। लेकिन गोलाबारी लम्हा ब लम्हा तेज़ होती गई और साहब जब कमरे की चौबी दीवारें लरजने लगीं, सुराही पर रखा हुआ गिलास जल तरंग की तरह बजने लगा और दीवार पर लटका हुआ कैलेंडर पेंडुलम की तरह हिलने लगा, तो बेदारी का कायल होना ही पड़ा। मगर अब दरवाज़ा है कि लगातार खटखटाया जा रहा है। मैं क्या, मेरे आबा व अजदाद की रूहें और मेरी किस्मत ख्वाबीदा भी जाग उठी होंगी। बहुतेरी आवाज़ें देता हूँ, अच्छा
अच्छा, थैंक यू, जाग गया हूँ। बहुत अच्छा, नवाजिश। जनाब हैं कि सुनते ही नहीं, खुदाया किस आफत का सामना है। ये सोए हुए को जगा रहे हैं या मुर्दे को जिला रहे हैं। और हजरत ईसा भी तो वाजिबी तौर पर हल्की सी आवाज में कुम कह दिया करते होंगे। जिंदा हो गया तो हो गया, नहीं तो छोड़ दिया। मुर्दे के पीछे लठ लेकर थोड़े ही पड़ जाते हैं, तोपें थोड़ी दागते थे। ये हमसे कैसे हो सकता था कि उठकर दरवाजे की चिटखनी खोल देते। पेशतर इसके कि बिस्तर से बाहर निकले दिल को जिस कदर समझाना बुझाना पड़ता है, उसका अंदाज़ा बस अहले ज़ौक़ ही लगा सकते। आखिरकार जब लैंप जलाया और उनको बाहर से रोशनी नज़र आई तो तूफ़ान थमा। अब जो हमने खिड़की और रोशनदान में से चारों तरफ देखा और बुज़ुर्गों से सुबह काज़िब की जितनी निशानियां सुनी थी, उनमें से एक भी नज़र ना आई तो फिक्र सा हो गया कि आज सूरज ग्रहण ना हो। समझ में ना आया तो पड़ोसी को आवाज़ दी, लाला जी, लाला जी। जवाब आया, हूँ। मैंने कहा, आज क्या बात है कि अंधेरा अंधेरा सा है। कहने लगे, तो और क्या, 3 ही बजे से सूरज निकल आए। 3 बजे का नाम सुनकर होश उड़ गए। चौंक कर पूछा, क्या कहा तुमने, 3 बजे? कहने लगे, 3 तो नहीं, कुछ 7 साढ़े मिनट ऊपर 3 हैं। मैंने कहा, अरे ओ कमबख्त, खुदाई फौजदार, बदतमीज कहीं के, मैंने तुझसे ये कहा था कि सुबह जगा देना, या ये कहा था कि सिरे से सोने ही न देना। 3 बजे जागना भी कोई शराफत है? हमें तूने क्या रेलवे गार्ड समझ रखा है? 3 बजे हम उठ सका करते तो आज दादा जान के मंजूर नज़र ना होते। 3 बजे उठकर हम जिंदा रह सकते हैं? अमीर ज़ादे हैं, कोई मजाक है? ला हौल वला कुव्वत। दिल तो चाहता था कि अदम तशद्दुद को खैर बात कह दूँ, मगर फिर ख्याल आया कि बनी नौए इंसान की इस्लाह का ठेका तो कोई हमने ले नहीं रखा है। हमें अपने काम से गरज। लैंप बुझाया और बड़बड़ाते हुए फिर सो गए और फिर हस्बे मामूल निहायत इत्मीनान के साथ भले आदमियों की तरह 10 बजे उठे। 12 बजे तक मुंह हाथ धोया और 4 बजे चाय पीकर ठंडी सड़क की सैर को निकल गए। शाम को वापस हॉस्टल में वारिद हुए। शाम का अरमान अंगेज वक्त। हवा भी निहायत लतीफ़ थी, तबीयत भी ज़रा मचली हुई थी। हम ज़रा तरंग में गाते हुए कमरे में दाखिल हुए कि इतने में एक पड़ोसी की आवाज़ आई, मिस्टर। हम उस वक्त ज़रा चुटकी बजाने लगे थे, बस उंगलियां वहीं रुक गईं और कान आवाज़ की तरफ लग गए। इरशाद हुआ, आप गा रहे हैं? ज़ोर आप पर। मैंने कहा, अजी मैं किस लायक हूँ, लेकिन खैर फरमाइए। बोले, ज़रा वो मैं डिस्टर्ब होता हूँ। बस साहब, मौसीकियत की रूह हम में फ़ौरन मर गई। दिल ने कहा, ओ नापकार इंसान, देख पढ़ने वाले यूं पढ़ते हैं। साहब खुदा के हुजूर में गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी कि खुदाया, हम भी अब बाकायदा मुताला शुरू करने वाले हैं, हमारी मदद कर और हमें हिम्मत दे। आंसू पोछे और दिल को मजबूत करके मेज़ के सामने आ बैठे। दांत पीस लिए, निकटाई खोल दी, आस्तीनें चढ़ा लीं, लेकिन कुछ समझ में ना आया कि क्या करें। सामने सुर्ख, सब्ज, जर्द सभी किस्म की किताबों का अंबार पड़ा था। अब उनमें से कौन सी पढ़ें? फैसला ये हुआ कि पहले किताबों को तरतीब से मेज़ पर लगा दें कि बाकायदा मुताले की पहली मंजिल यही है। बड़ी तख्ती की किताबों को अलहदा रख दिया, छोटी तख्ती किताबों का साइज़ के मुताबिक अलग खड़ा कर दिया। एक नोट पेपर पर किताब के सफ़ों की तादाद को दिनों की तादाद पर मुनक़सिम किया। 550 जवाब आया, लेकिन इस्तराब की क्या मजाल जो चेहरे पर ज़ाहिर होने पाए। दिल में कुछ थोड़ा सा पछताए कि सुबह 3 ही बजे क्यों ना उठ बैठे, लेकिन कम ख्वाबी के तिब्बी पहलू पर गौर किया तो फ़ौरन अपने आप पर मलामत की। आखिरकार इस नतीजे पर पहुँचे कि 3 बजे तो लगो बात है, अलबत्ता 5, 6, 7 बजे के करीब उठना निहायत माकूल होगा। सेहत भी कायम रहेगी और इम्तहान की तैयारी भी बाकायदा होगी। हम खुरमाओ हम सबाब। ये तो हम जानते हैं कि सवेरे उठना है तो जल्दी ही सोना चाहिए। खाना बाहर ही खा आए थे, बिस्तरे में दाखिल हो गए।
آپ نے غور کیا ہوگا کہ ایسے واقعات ہر طالب علم کے ساتھ کسی نہ کسی صورت میں پیش آتے ہیں۔ یہاں بھی ایک طالب علم ہے، پڑھنے سے اس کی دلچسپی کا حال دیکھیے۔ پڑھنا امتحان کی تیاری کے لیے ہے اور اس کے لیے صبح سویرے اٹھنا ہے۔ لالا جی اس کے پڑوسی مضحک حد تک مستعد اور منہمک ہیں۔ اس کو جگانے کے سین اور اس کے جاگ کر سو جانے کے حالات وغیرہ ہم نے اور آپ نے کب نہیں دیکھے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہر طالب علم میں کچھ نہ کچھ ایسی باتیں ضرور ہوتی ہیں، لیکن پطرس بخاری نے ان واقعات کو اس طرح مزاحیہ انداز میں پیش کیا ہے کہ اس میں شوخی کے ساتھ ساتھ گہرا طنز بھی نظر آتا ہے۔ اس مضمون میں کاہلوں اور دل لگا کر نہ پڑھنے والوں پر طنز ہے، جو مزاح میں بھی شدت پیدا کرتا ہے اور ہمیں غور و خوض کی ترغیب بھی دیتا ہے۔ پطرس بخاری کے مضامین کی خوبی یہی ہے کہ وہ سیدھی سادھی بات سے مزاح پیدا کرتے ہیں۔ ظاہر ہے یہ کام ان کے الفاظ کے ذریعے ہی انجام پاتا ہے، یہ اس کو مزاحیہ روپ دیتے ہیں۔ اس تحریر میں شاعری کی شگفتگی اور شائستگی بھی ہے اور عالمانہ نثر کی شان بھی۔ پطرس بخاری لفظوں کے الٹ پھیر سے نئے جملے بناتے ہیں اور خود کو نشانہ بنا کر دوسروں کو ہنسنے کا موقع فراہم کرتے ہیں۔ یہی ان کا خاص انداز ہے۔ زیادہ تر لکھنے والے بندھے ٹکے موضوعات جیسے بیوی، نیتا، مولوی، والدین اور لڑکے لڑکیوں کی بہرہ روی وغیرہ کو بناتے ہیں، لیکن پطرس بخاری نے خود کو ہی موضوع بنا کر پیش کیا ہے۔ پطرس بخاری دوسروں پر نہیں بلکہ خود اپنے آپ کو پیش کر کے ہنستے اور ہنساتے ہیں۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ مضمون کے اس حصے میں پطرس نے خیال کی ندرت اور الفاظ کا حسن کارانہ استعمال سے مزاح کا جادو جگایا۔ جب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سوئے ہوئے کو جگا رہے ہیں یا مردوں کو جلا رہے ہیں، اور حضرت عیسیٰ بھی تو واجبی طور پر ہلکی سی آواز میں قم کہہ دیا کرتے ہوں گے۔ زندہ ہو گیا تو ہو گیا، نہیں تو چھوڑ دیا۔ مردے کے پیچھے لٹھ لے کر تھوڑے ہی پڑ جاتے تھے، توپیں تھوڑے داغتے تھے۔ یہاں ایک لفظ قم آیا ہے۔ قم عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے اٹھ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو قم باذن اللہ یعنی اٹھ اللہ کے حکم سے کہہ کر مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے۔ یہ ان کا معجزہ تھا۔ اس مضمون میں ایک کہاوت استعمال کی گئی ہے، گیدڑ کی موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف بھاگتا ہے۔ یہ کہاوت اس موقع پر بولی جاتی ہے جب کوئی ایسا قدم اٹھائے جس سے مصیبت کو دعوت ملتی ہو۔ ایک اور کہاوت یہاں استعمال کی گئی، ہم خورما و ہم ثواب۔ یہ فارسی کہاوت ہے۔ مذہبی محفلوں میں اکثر خورما، جو ایک طرح کی مٹھائی ہوتی ہے یا کھجور ہوتی ہے، اس کو تقسیم کیا جاتا ہے اور ایسی محفلوں میں ثواب بھی ملتا ہے، یعنی اسے نیکی میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس معنی میں ہمارے یہاں آم کے آم گٹھلیوں کے دام یا ایک پنت دو کاج کی کہاوتیں استعمال کی جاتی ہیں۔ اسی طرح پطرس بخاری اس مضمون میں اپنی بات نہ تو بڑھا چڑھا کر بیان کرتے ہیں نہ گھٹا کر، بلکہ بات کو صاف صاف طور پر اور ایسی بات بیان کرتے ہیں جو حقیقت میں آئے دن پیش آتی رہتی ہے، لیکن یہاں بھی جگہ جگہ خیال کی ندرت سے مزاح میں چار چاند لگ گئے۔ وہ لکھتے ہیں کہ اس کے بعد واقعات ذرا بحث طلب سے ہیں اور ان کے متعلق روایات میں ذرا اختلاف ہے۔ بہرحال اس کا تو مجھے یقین ہے اور میں قسم بھی کھا سکتا ہوں کہ آنکھیں میں نے کھول دی تھیں۔ پھر یہ بھی یاد ہے کہ ایک نیک اور سچے مسلمان کی طرح کلمہ شہادت بھی پڑھا، اور پھر یہ بھی یاد ہے کہ اٹھنے سے پہلے دیباچے کے طور پر ایک آدھ کروٹ بھی لی، اور پھر کا پتہ نہیں، شاید لحاف اوپر سے اتار دیا، شاید سر کو اس میں لپیٹ لیا، یا شاید کھانسا کہ خدا جانے کھراٹا لیا۔ یہ یقینی امر ہے کہ 10 بجے ہم بالکل جاگ رہے تھے، لیکن لالا جی کے جگانے کے بعد اور 10 بجے سے پیشتر خدا جانے ہم پڑھ رہے تھے یا شاید سو رہے ہوں۔ بہر صورت
یہ نفسیات کا مسئلہ ہے جس میں نہ آپ ماہر نہ ہم۔ کیا پتہ لالا جی نے جگایا ہی 10 بجے ہو یا اس دن 6 دیر میں بجے ہوں۔ خدا کے کاموں میں ہم آپ کیا دخل دے سکتے ہیں، لیکن ہمارے دل میں دن بھر یہ شبہ رہا کہ قصور کچھ اپنا ہی معلوم ہوتا ہے۔ چلتے چلتے خیال آیا کہ لالا جی سے جگانے کے لیے کہہ ہی نہ دیں۔ یوں تو ہماری قوت ارادی کافی زبردست ہے، جو چاہیں اٹھ سکتے ہیں، لیکن پھر بھی کیا حرج ہے، ڈرتے ڈرتے آواز دی، لالا جی۔ انہوں نے پتھر کھینچ کر مارا۔ بس ہم اور بھی سہم گئے کہ لالا جی کچھ ناراض معلوم ہوتے ہیں۔ تتلا کے درخواست کی، لالا جی صبح آپ کو بڑی تکلیف ہوئی، میں آپ کا بہت ممنون ہوں، کل ذرا مجھے 6 بجے یعنی جس وقت 6 بجیں۔ جواب ندارت۔ میں نے پھر کہا، جب 6 بج چکیں، سنا آپ نے؟ چپ۔ لالا جی کڑکتی ہوئی آواز نے جواب دیا، سن لیا، 6 بجے جگا دوں گا۔ ہم نے کہا، بہت اچھا، یہ بات ہے، توبہ خدا کسی کو محتاج نہ کرے۔ لالا جی آدمی بہت شریف ہیں۔ اپنے وعدے کے مطابق دوسرے دن صبح 6 بجے انہوں نے دروازے پر گھوسوں کی بارش شروع کر دی۔ ان کا جگانا تو محض ایک سہارا تھا، ہم خود ہی انتظار میں تھے کہ یہ خواب ختم ہو لے تو ابھی جاگتے ہیں۔ وہ نہ جگاتے تو میں خود ہی 1-2 منٹ کے بعد آنکھیں کھول دیتا۔ بہر صورت جیسا کہ میرا فرض تھا، میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے اس صورت میں قبول کیا کہ گولہ باری بند کر دی۔ ہے نا یہ دلکش تحریر؟ کتنی دلچسپ ہے۔ اب آپ پورا مضمون ایک مرتبہ پھر پڑھیے اور ایسے فقرے یا جملے تلاش کر کے اپنی نوٹ بک میں لکھیے جو آپ کو بے حد پسند ہے۔ ان جملوں پر غور بھی کیجیے، جیسے گلاس جل ترنگ کی طرح بجنے لگا، دیوار پر لٹکا ہوا کیلنڈر پینڈولم کی طرح ہلنے لگا، ادائے فرض کی خاطر شگفتہ طبعی اور غنچہ دہنی سے جاگ رہے۔ بزرگوں سے صبح کاذب کی جتنی نشانیاں سنی تھیں ان میں سے ایک بھی نظر نہ آئی۔ کم خوابی کے طبی پہلو پر غور کیا تو فوراً اپنے آپ پر ملامت کی۔ اس کے علاوہ اس میں جس طرح سے الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے ان کو بھی آپ الٹ پھیر کر کے لکھنے کی کوشش کریں اور پھر دیکھیں کہ اس سے مضمون کی دلچسپی کس طرح متاثر ہوتی ہے۔ کیونکہ اس مضمون کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اگر ان میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں اس میں تھوڑی سی بھی ترمیم و اضافہ کر دیا جائے یا کچھ تبدیلی کر دی جائے تو مضمون کی دلچسپی کم ہو جائے گی اور بعض اوقات تو ختم بھی ہو جائے گی۔ ان باتوں کو خیال میں رکھیے اور مضمون کو ایک مرتبہ پھر پڑھیے۔ شکریہ۔